बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस्लाम में एक ऐसा अमल है कि अगर आपने उसे अदा न किया तो आपके बहुत सारे आमाल कबूल होने से पहले ही रुक जाएंगे। लोग समझते हैं बस इबादत काफ़ी है, मगर दीन कहता है कि पहले इस अमल को अंजाम दो। मैं किस अमल की बात कर रहा हूँ? वो अमल जिसके बगैर नेकियों की इमारत अंदर से खोखली रहती है, वो अमल जिसे मोमिन की निशानी बताई गई है, वो अमल जिस पर कुरान ने बहुत जोर दिया है। वो अमल क्या है, उसका बेहतरीन तरीक़ा कौन सा है, उसके अजीम आसार क्या हैं, और आप अपने आमाल को कबूलियत से पहले नाबूदी और तबाही से कैसे बचा सकते हैं। ये सब जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। इंसान अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में गुनाहों का मुर्तकिब होता है, और गुनाह के मुख्तलिफ आसार में से एक असर नेक आमाल की नाबूदी है। यानी गुनाह इंसान के नेक आमाल को तबाह कर देते हैं, जैसा कि कुरान करीम में इरशाद हुआ है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुब्तिलू अअमालकुम। ऐ ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो और अपने आमाल को ज़ाया न करो। या दूसरी आयत में अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा। ऐ ईमान वालो, अपने सदक़ात को एहसान जतलाकर और दूसरों को तकलीफ़ देकर ज़ाया न करो। और इस हकीकत को पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ बयान फरमाते हैं, मन तरक सलातहु हत्ता तफूतहु मिन गैरि उज़्रिन फ़क़द हबित अमलुहु। जो शख्स बग़ैर किसी उज़्र के अपनी नमाज छोड़ दे, यहाँ तक कि नमाज का वक्त निकल जाए, तो यकीनन उसका अमल बर्बाद हो गया और उसकी नेकियों का असर ज़ाइल हो गया। या इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम अपनी दुआ में इस हकीकत को यूँ बयान फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा ला तुफ़सिद इबादती बिल उज्ब व अज्र लिन्नास अला यदैयल खैर वला तमहक़हु बिल मन। ए अल्लाह, मेरी इबादत को खुद पसंदी और उज्ब के ज़रिए ख़राब न कर, और मेरे हाथों लोगों तक भलाई जारी फरमा और उसे एहसान जतलाकर ज़ाया न होने दे। और इस तरह की बेशुमार रिवायात जो इंसान को ये सोचने पर मजबूर करती हैं कि अब इस सूरत में क्या किया जाए, तो इस्लाम ने ऐसे लोगों के लिए एक ऐसा अमल बयान किया है जो इन तमाम बुरे आसार को ख़त्म करके इंसान के आमाल को बर्बाद होने से बचाती हैं। और वो अमल है तौबा। यानी इंसान अपने पूरे वजूद के साथ अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करे और अपनी ज़िंदगी का रुख अल्लाह की बंदगी और इताअत की तरफ मोड़ दे और दोबारा गुनाह न करने का अज़्म करे। और अगर इंसान इस काम को अंजाम देने में कामयाब हो जाता है तो अल्लाह उसे ये अजीम नेमतें अता फरमाता है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो मोमिन बंदा सच्चाई के साथ तौबा करता है तो अल्लाह उसे अपना महबूब बना लेता है, फिर अल्लाह उसकी लग़ज़िश को दुनिया और आखिरत में छुपा देता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मोमिन गुनाह पर नादिम होकर तौबा करता है तो अल्लाह ताला उसके लिए दुनिया और आखिरत की तरफ से रहमत के 1000 दरवाज़े खोल देता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदे की तौबा पर इतना बल्कि इससे भी ज़्यादा खुश होता है जितना एक भटका हुआ गुमशुदा शख्स अपनी खोई हुई चीज़ पाकर खुश होता है, या एक प्यासा पानी तक पहुंचकर खुश होता है, या एक बांझ औरत या मर्द औलाद मिलने पर खुश होता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मोमिन तौबा करता है और निदामत इख्तियार करता है तो अल्लाह उसके लिए दुनिया और आखिरत में रहमत के 1000 दरवाज़े खोल देता है, और वो सुबह व शाम अल्लाह की रज़ा पर होता है, और अल्लाह उसके लिए उसकी हर मुस्तहब रकत के बदले 1 साल की इबादत का अजर लिख देता है। और वो कुरान की जो आयत पढ़ता है अल्लाह उसे पुल सिरात पर नूर अता करता है, और अल्लाह ताला उसके लिए हर दिन और रात के बदले एक नबी के सवाब जैसा सवाब लिख देता है, और उसके हर इस्तिग़फ़ार और तस्बीह पर हज और उम्रे का सवाब दे देता है, और कुरान की हर आयत के बदले जन्नत में उसे एक शहर अता कर देता है। अल्लाह उसकी कब्र को नूरानी करता है, उसका चेहरा रोशन करता है, उसके बदन के हर बाल के बदले नूर मुकर्रर करता है, गोया
گویا اس نے اپنے وزن کے برابر صدقہ دیا ہے اور گویا اس نے ہر ستارے کے برابر غلام آزاد کیا ہے۔ قیامت کی سختیاں اسے نہیں پہنچتی، قبر میں اسے دوست دیا جاتا ہے، اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے، اور ہر روز اس کی قبر پر 1000 فرشتے آتے ہیں اور اس سے مانوس ہو جاتے ہیں۔ قیامت میں اس کے سر پر رحمت کا تاج ہوگا، وہ عرش کے سائے تلے انبیاء اور شہداء کے ساتھ ہوگا، اور حساب کے مرحلے میں اللہ کے فیصلے تک اسے کھلایا پلایا جائے گا، پھر اللہ اسے جنت کی طرف روانہ کر دے گا۔ اور امیر المؤمنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، خوش نصیب ہے وہ بندہ جو ایسے گناہ سے استغفار کرے جس پر اس کے سوا کسی کو خبر نہ ہو، کیونکہ گناہوں کے بعد استغفار کی مثال ایسی ہے جیسے آگ پر پانی ڈال دیا جائے اور وہ بجھ جائے۔ اسی طرح استغفار اور توبہ انسان کے گناہوں کی آگ کو بجھا دیتی ہے۔ اللہ اکبر، کس قدر خوبصورت روایات ہیں جو انسان کو موٹیویٹ کرتی ہیں کہ انسان اپنے دل سے اللہ کی بارگاہ میں شرمندگی کا اظہار کرے اور اپنے گناہوں پر توبہ کر لے۔ اور توبہ کیسے کیا جائے؟ توبہ کرنے کے لیے انسان کوشش کرے کہ اپنے آپ کو اس حالت میں قرار دے کہ انسان اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو، انسان اپنے گناہوں پر نادم اور پشیمان ہو، اور اس پشیمانی اور اس ندامت اور اس شرمندگی کو حاصل کر کے انسان اس عمل کو انجام دے جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، میری امت میں جو بھی بندہ یہ عمل انجام دے گا اس کے لیے آسمان سے آواز دی جائے گی، اے اللہ کے بندے، اب نئے سرے سے عمل شروع کر، بے شک تیری توبہ قبول ہو گئی اور تیرا گناہ بخش دیا گیا۔ اور پھر عرش کے نیچے سے ایک فرشتہ پکارے گا، اے بندے، تجھ پر، تیرے اہل و عیال پر اور تیری اولاد پر برکت ہو۔ اور ایک اور منادی آواز دے گا، اے بندے، قیامت کے دن تیرے مخالف اور حق والے جن کے حقوق تیرے ذمے ہوں تجھ سے راضی ہو جائیں گے۔ اور ایک اور فرشتہ آواز دے گا، اے بندے، تو ایمان پر موت پائے گا، تجھ سے دین چھینا نہیں جائے گا، تیری قبر کشادہ کی جائے گی اور اس میں نور پیدا کر دیا جائے گا۔ رسول اکرم فرماتے ہیں کہ ایک اور منادی آواز دے گا، اے بندے، تیرے والدین تجھ سے راضی ہو جائیں گے، چاہے وہ پہلے ناراض ہی کیوں نہ ہو، اور تیرے والدین کی بھی مغفرت کر دی جائے گی اور تیری اولاد کی بھی، اور تو دنیا اور آخرت میں رزق کی وسعت میں رہے گا۔ اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام پکاریں گے، میں وہی ہوں جو ملک الموت کے ساتھ تمہارے پاس آؤں گا تاکہ وہ تم پر نرمی کرے اور موت کی سختی سے تمہیں زخمی نہ کرے، تیری روح تیرے جسم سے بس نرمی اور آسانی کے ساتھ نکلے گی۔ اور اس نماز کا طریقہ یہ ہے کہ حضرت انس ابن مالک کہتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن باہر تشریف لائے اور فرمایا، اے لوگو، تم میں سے کون توبہ کرنا چاہتا ہے؟ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم سب توبہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، غسل کرو، وضو کرو اور 4 رکعت نماز پڑھو، ہر رکعت میں سورہ حمد 1 مرتبہ، سورہ اخلاص 3 مرتبہ اور سورہ فلق اور سورہ ناس 1 مرتبہ پڑھو، پھر 70 مرتبہ استغفار کرو، پھر آخر میں کہو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اور اس ذکر کے بعد کہو، یا عزیز و یا غفار اغفر لی ذنوبی وذنوب جمیع المؤمنین والمؤمنات فإنہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ اور امید ہے کہ آج سے ہی ہم توبہ کا عزم کر کے اپنے گناہوں پر نادم اور پشیمان ہو کر اس عمل کو انجام دیں گے تاکہ اللہ کی رحمتیں ہمارے شامل حال ہو جائیں۔ اور آخر میں آپ سے ایک التماس بھی ہے کہ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے اس ایک شیئر کرنے سے کوئی اپنے گناہوں پر نادم ہو کر اللہ سے دوبارہ جڑ جائے، اور نیچے کمنٹ کریں کہ آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کیا محسوس کر رہے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔